अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आपकी तो रगों में शहीदों का खून है अल्हम्दुलिल्लाह। और कश्मीरियों की, आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोग और ओवरऑल कश्मीर के लोगों के अंदर आज़ादी का जज्बा भी है। बेशक 26 अक्टूबर 1948 से लेकर आज तक इस जज्बे में कोई कमी या ये जज्बा ज़्यादा हुआ हो, क्या फ़र्क पड़ा? देखें, जहाँ तक लेगेसी की बात है वो तो अल्हम्दुलिल्लाह खून जो है वो रगों में है। नाइक सैफ अली शहीद निशान हैदर आज इस दुनिया में मौजूद नहीं है, वो शहीद हैं, ज़िंदा हैं, लेकिन उनका जो खून है वो वही खून हमारी रगों में आज का दौड़ रहा है। और वो जज्बा जो है, बेशक 1948 जो है वो एक आज़ाद कश्मीर की जंग थी जिसको एक टुकड़ा हमने आज़ाद करवाया गस्बाना कब्ज़े से, लेकिन वो जो जज्बा है वो आज भी हमारे अंदर मौजूद है। इंशाअल्लाह वक्त आएगा कि आप देखेंगे कि ये जो टुकड़ा हमारा अभी रहता है जो कि हिंदुस्तान के गासबाना कब्ज़े में है, इंशाअल्लाह ये जो नाइक सैफ अली शहीद निशान हैदर के पैरोकार हैं उसको फॉलो, उनके फुट स्टेप्स को फॉलो करते हुए इंशाअल्लाह वो आज़ाद करवाएंगे। उसमें उस जज्बे में कोई कमी नहीं आएगी। अभी जब ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस हो रहा था तो उस टाइम पर आपकी फैमिली के क्या जज्बात थे? क्योंकि देखिए नाइक सैफ अली जंजुआ ने उस टाइम पर जाम शहादत नोश किया और इस टाइम पर एक बार फिर गासिबाना कोशिश कर रहा था भारत के किसी तरीके से कोई ना कोई एरिया कब्जा करे या किसी तरीके से सुबकी दे कश्मीरियों को। उस टाइम पे आप लोगों का जज्बा या जोश या फीलिंग्स क्या थी? देखें जी, एहसासात जो थे वो स्पेशली जो थे वो आम सिविलियन के जो बच्चे शहीद हुए हैं या जो ज़ख्मी हो रहे थे उनके लिए कमदर्दी थी, लेकिन दिल ही दिल में एक गुस्सा भी था और गम भी था कि देखें कि आप अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव के लिए मोदी जो है वो एक टेररिज्म को पॉलिटिकल टूल बना के आप किसके ऊपर अटैक कर रहे हैं? आप सिविलियन के ऊपर अटैक कर रहे हैं, आप मसाजिद के ऊपर अटैक कर रहे हैं, इबादत गाहों के ऊपर अटैक कर रहे हैं, एंड यू आर सेइंग दैट देयर वर टेररिस्ट लिविंग देयर। इस तरह बिल्कुल हरगिज नहीं है। मोदी को ये बात, उनको ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि देयर विल बी नो मर्सी इन फ्यूचर इफ यू वेज वार फॉर योर पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स एंड यू आर लिविंग इन हेजेमोनिक delusion. Come out of that. There will be no mercy. हमारे साथ यहाँ बुजुर्ग हैं, इनके वालिद शहीद हुए थे। अस्सलाम वालेकुम अंकल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम। अब ये बताइएगा कि आपके अपने घर के शहीद के बारे में, एक तो कैसे शहीद हुए वो, और आप उनके साहबजादे हैं तो आपकी ज़िंदगी कैसी गुजरी वालिद की शहादत के बाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वालिद सन 1971 की जंग में जो क्रूटा सेक्टर में शहीद हुए, तो ज़िंदगी कैसी गुजरी इसके बारे में आपने सवाल किया, तो मैं यही कहूँगा कि तब से लेकर आज तक मैं हालते जंग में ही हूँ। आप यूँ तसव्वुर कर सकते हैं, उसकी वजह कि मैं सबसे बड़ा था, मेरे और भी 2 भाई और 2 बहनें, उन बहन भाइयों में से मैं सबसे बड़ा था। तो बड़े भाई पर जिम्मेदारी, बस आप यूँ समझेंगे आसमान भी टूट पड़ा था मेरे ऊपर। लेकिन उसके साथ साथ अल्लाह ने बड़ा करम किया, बड़े अच्छे दिन भी दिखाए, लेकिन वालिदैन की जो कमी होती है वो तो जगह खाली रह जाती है। सब ये बात कहते थे कि आपको शुक्र करना चाहिए कि आप शहीद के बेटे हैं, क्या रुतबा है? मुझे फ़ख्र भी है इस बात पे कि मेरे वालिद साहब को अल्लाह ताला ने इंतखाब किया शहादत के लिए, और शहादत के लिए कुरान में भी ये लिखा है कि शहीद को मुर्दा मत कहें, और वो अपने करीब तरीन के तकरीबन जो वर्सा में से होते हैं या गुरबत रिश्तेदार, उनमें से जन्नत में ले जाने का एक वसीला भी है। तो इस लिहाज से ये हर चीज़ हर बंदे को नसीब नहीं होती शहादत, तो इस लिहाज से मैं बड़ा खुशकिस्मत भी हूँ कि मेरे वालिद एक शहीद हैं। तो बाकी जो मौजूदा अटैक हुआ है, मैं तीनों जर्नैलों को, जनरल सैयद आसिम मुनीर जो फील्ड मार्शल हैं, सबसे पहले उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, और उसके बाद सबसे पहला सिपाही जिसने गोली चलाई, मैं सबसे पहले उसको सलाम पेश करता हूँ, सलूट करता हूँ। ये बात आपने बिल्कुल सही कही कि सबसे पहली जो गोली चलाई गई, सलूट है। और इतनी कामयाब गोली है कि उसका आपने असर देखा, इंडिया की चीखें जो है ना वो पूरी दुनिया ने सुनी है। आप अपने घर के शहीद के बारे में बताइएगा, और शहीद की फैमिली की हैसियत से फ़ख्र होता है, उदासी भी होती है, क्या एहसासात होते हैं? मेरा नाम अरसलान है, मेरे चाचू जन शहीद हुए थे। तो जहाँ तक आपने ये कहा कि कब शहीद हुए थे? वो 9 तारीख को सुबह के वक्त, 9 मई सुबह के वक्त। मैं ये बताती जाऊँगी, पूरे जब अटैक किया भारत ने पाकिस्तान पे, तो वो जो शहादतें हुई थी उस टाइम पर,
اور 9 مئی کو جو شہادت ہوئی ہے اسی میں آپریشن بنیان مرصوص میں جو ہم نے کاؤنٹر میں کیا، یہ ان شہید کے جو ہیں وہ رشتہ دار ہیں. تو 9 مئی کو وہ صبح کے وقت شہید ہوئے. تو آپ نے بولا کہ اداسی، ہمیں کوئی اداسی نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ہمارے بچے، ہماری عورتیں، ہمارے بزرگ، ہمارے نوجوان اس مٹی کے خاطر، اس وطن کی خاطر شہید ہوئے اور ہوں گے بھی، اور ہمیں اس چیز کا بالکل افسوس نہیں ہے اور نہ ہونے والا ہے. ہمارے پاک آرمی کے نوجوان جو آگے کھڑے ہو سیسا پلی دیوار کے، ہم ان کے ساتھ شانہ بہ شانہ کھڑے ہیں اور ہمیں اس چیز کا بالکل بھی افسوس نہیں ہے. اور میرا یہ مودی تک پیغام ہے، جو اس نے سوشل میڈیا پر جو جھوٹا پروپیگنڈا اور اس کے علاوہ یہ جعلی آپریشن جو اس نے آرگنائز کیا، ہمیں اس سے بالکل خوف نہیں ہے. میری عمر تقریباً 28 سال سے ہم یہی دیکھتے ہیں، ہمیں یہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. یہ ایسے ڈرانے کی اگر کوشش کر رہا ہے مودی تو وہ شدید ناکام، شدید وہ اس کا وہ سے رزلٹ مل چکا ہے. وہ خود ہی اپنی جعلی اور جھوٹے پروپیگنڈے کر کے وہ خود ہی وہ شکست سے دوچار ہوا ہے. وہ اس کے بعد بھی وہ ایسے جعلی آپریشن کرتا رہے، ہمیں اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑا. آپ بھی بتائیے گا آپ کی فیملی میں کون شہید ہے اور کچھ بتائیے گا کہ کب؟ میرا نام کامران ہے. میرے گھر میں میری ایک وائف زخمی ہوئی ہے اور ایک بچی اور بچہ ہوا تھا. اوکے، اسی مارکے کے اندر ماشاءاللہ ٹھیک ہے، رات کو بہتر ہے؟ ہاں بہتر ہے الحمدللہ، بہتر ہے. یہ تو ایک ریلیف والی بات ہے. یہ بات ہے. چھوٹے بچوں پہ اٹیک کر دیا بھارت؟ بس گھر کے اندر ہی تھے تو اوپر گھر کے اوپر گرا ہے تو الحمدللہ بچ گئے ہیں. ڈرنے والی بات نہیں. کیا پیغام دیں گے بھارت کو کہ یہ تو کہتے تھے کہ ہم نے دہشت گرد مارے ہیں، چھوٹی بچیاں دہشت گرد، کیا کس قسم کی بات ہے؟ جو مودی سوچ رہا ہے نا، ہم ایسے لوگ نہیں ہیں، ڈرنے والوں سے نہیں ہے. یہ ہمارا جو ہے نا روز کا کام ہے دیکھنا، یہ ہم دیکھتے ہی آ رہے ہیں. تو ڈر خوف ہم کو آج کی بات نہیں ہے، ڈوگرا راج سے لے کر اب یہ ڈر خوف کی بات ہی نہیں ہے ہمارے لیے. ویری نائس، ویری نائس. الحمدللہ آپ کی بچیاں، آپ کی وائف الحمدللہ سیف ہیں. مجھے بتائیے گا کہ آپ کی فیملی میں کوئی شہادت ہے، زخمی ہیں؟ جی بالکل زخمی ہیں. فرسٹ آف آل میں آپ کا ARY نیوز چینل والوں کا، آپ ساری ٹیم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمارے یہاں پہ آ کے اظہار تعزیت کی، ہمارا حال حوال پوچھا. اور جہاں تک رہی بات کہ آپ نے پوچھا کہ آپ کے زخمی، میرے انکل زخمی ہیں. یہ 8 9 مئی اور 10 مئی کو جو بھارت کی طرف سے بزدلانہ حرکت ہوئی ہے، اس کے میرے انکل زخمی ہوئے ہیں، کچھ اور بھی. بہرحال پھر بھی جس حساب سے بھارت کی طرف سے شیلنگ ہوئی ہے اس حساب سے ہمارا 0% لاس ہوا ہے. اور جو ہوا بھی ہے، ہمارے کچھ ریلیٹیو جو ہیں وہ شہید بھی ہوئے ہیں، پھر بھی ہمیں بالکل بھی دکھ نہیں ہے. ہم کل بھی تیار تھے، آج بھی تیار ہیں اور تیار رہیں گے انشاءاللہ تعالی. آزاد جموں کشمیر کے جو کہ ہم کہتے ہیں کہ ہماری شاہرگ ہے، ہمارے بھائی ہیں، پاکستانی ہیں، اور وہ کشمیر بنے گا پاکستان. بالکل ایسے کشمیر انشاءاللہ تعالی کے کشمیر. میں سارے پاکستانی بھائیوں کو یہی پیغام دوں گا کہ ہم پاکستان آرمی کے ساتھ تھے، ہیں اور رہیں گے، اور پاکستان آرمی ہمارا بازو ہے انشاءاللہ تعالی. ہم جس طرح یہ اس معاملے میں ہمارا ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمارا ساتھ دیا، انشاءاللہ تعالی مزید بھی اللہ ہمارا ساتھ دے گا اور ہم ہر مراحل میں کامیاب ہوں گے انشاءاللہ تعالی. میرا نام محمد ایوب ہے، عثمان ایوب شہید کا والد ہوں. ماشاءاللہ. ٹھیک، شہید کا والد کہتے ہوئے کیسا احساس ہوتا ہے؟ احساس تو بہت ہے، غمی بھی ہے، خوشی بھی ہے. ماشاءاللہ. اور ٹھیک ہے، میرے اور بیٹے بھی ہیں، اگر اس ملک کے لیے قربان کر دیں گے، کوئی ایسی کیا بات ہمت نہیں ہے آپ کی. سلام ہے آپ کو، سلام ہے آپ کو. تو یہ وطن سے محبت یہ کدھر سے سٹارٹ ہوتی ہے کہ آپ اپنے بچے جن کو آپ نے چھوٹے ہوتے سے بڑے ہوتے تک پال کے بڑا کیا ہے، آپ ان کو قربان کرنے جو شہید ہوا سب سے بڑا بیٹا تھا میرا وہ، تو 2022 میں یعنی کہ وہ شہید ہوا تھا. ٹھیک ہے، دل تو میرا بہت بڑا بھی ہے اور باپ کا دل ہے نا، باپ کا دل ہے. ظاہر ہے. تو اس لیے بات یہ ہے کہ ملک کے لیے تو کرنا پڑتا ہے نا، کیونکہ اپنے علاقے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. کیا پیغام دیں گے مودی کو؟ وہ کہہ رہا تھا دہشت گردوں پہ اٹیک کیا ہم نے اور پتہ نہیں کدھر اٹیک کیا مودی نے، کیا کیا ادھر تک؟ کچھ بھی نہیں کیا مودی نے. ہم پھر بھی تیار ہیں کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، مودی کیا کرے گا ادھر؟ بہت چیلنج کیا ہمارے پر، کچھ اثر نہیں ہوا ہے.